बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम। दे वक्त के पा खैबर पख्तूनख्वा के द ग़िज़ाई किल्लत मतलब द खुराक च कम किल्लत हुई द आगे ख़तरा दा और ख़तरा ज़का दा ओले चे ज़मूंगा मुल्क के च कम नूरी सूबे दी अगुई द खैबर पख्तूनख्वा ना मख वाड़ो दा ना च अलता के ढेर खुराक थे हो दुमरा खुराक शता जहाँ खैबर पख्तूनख्वा सरा शरीक की हो नूर सूबों ना खैबर पख्तूनख्वा ता खुराक च कम तरसील दे या रालेगल दी पागे बांधे पाबंदी दा न हो अलतना उड़ रातली शी न अलतना चीनी रातली शी और न अलतना खुराक नूर सामान रातली शी कम जिदा खैबर पख्तूनख्वा ज़रूरत थे वेलिकी की ची पूरा दुनिया के बजंगू ना पदगे उबो बांधी भी द खैबर पख्तूनख्वा उब दगा सूबे इस्तेमाली और दगे उबो ना द अगुई पदगे पटो के दगा सब्जियाने कीगी दगा गनम कीगी दगा गनी कीगी दगा ज्वार कीगी और ब्या अगा अर्स पौंग मान दुई न खरसई और ने मुंग लड़ा कई मुफ्तम नरा कई प पैसों नरा कई और बदमाशी इसार कड़ी दी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब तरमेंजा यो सियासी जंग शुरू शवे दे अप्रैल पमियाश की चिकला मुंतखब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब लरे शो और दागा पज़ैबान शहबाज शरीफ साहब रागे दागा जुए रागे द पंजाब वज़ीर आला शो नो खैबर पख्तूनख्वा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खपल यो कला जोड़ा कड़ा और आगा सियासत कम च द खैबर पख्तूनख्वा और द पंजाब तरमेन द शोरो शो उस द आगे टोल बोझ द खैबर पख्तूनख्वा उलस पंद राजी और द दे बोझ लान दे खैबर पख्तूनख्वा उलस दे वक्त के जपली की लगे दे और दगा बोझ बमुंग टोल बर्दाश्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून अगुई पखपला कम सियासत कई लग्या दी अगुई तक मल्लारा मिलावी की लग्या था अगुई अगर पूरा इस्तेमाल ही लग्या दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहम फ़ायदा दा दगा सूबे अवाम सरा ज्यादती कीगी नो अगुई अगर सियासी तो माने मख तरौड़ी चोगो रहे दगा नून लीग कई लग्या दा और दागा खलक ती कम चे दगा मुल्क तकसीम ही लग्या दी होको अगुई अलतना खुराक राकई नो दूम द ज़रूरत निश्त देमो कतल चिकला दगा अप्रैल के 18 अप्रैल बांधे तक द पंजाब ना द गनम व तरसील बंद शो नो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बार बार हुए मुंग सरा अर्स बराबर दी मुंग सरा गनम कमी निश्त दे सूबाई वज़ीर खुराक आतिफ खान साहब आगा टाइम बयान वर्क कि मुंग सरा खुराक पूरा दे इस किस्मा गनम कमी निश्त दे बैरिस्टर सैफ साहब हम दा खबर आकड़ा और टोलो दा वो मुंग सरा अर्स पूरा दी हो मुंगा मार्केट चे कतन अलत की मार्केट के बदहलो और हुकूमत बार बार इनकार का मुंग तस कमी निश्त दे उस उमगा हुकूमत पखपला मनी चे आओ मुंग तक कमेशता और मुंग सरा खुराक पूरा न दे परुन द्रे सूबाई वजीरान सलोर वज़े करो कम बल्चे बैरिस्टर सैफ साहब हमल तनास्तो अगुई प्रेस कॉन्फ्रेंस का सूबाई वज़ीर आला तालीम कामरान बंगश साहब सूबाई वज़ीर ख़जाना और सेहत तैमूर सलीम जगड़ा साहब और सरा बिया अरशद इरीगेशन मिनिस्टर दे दा द्रेवाना नास्तु और दुई दा खबर ओकड़ा च आओ खैबर पख्तूनख्वा ता दा खुराक कमे दे परुन कामरान बंगश साहब दे हवाले से रसूए तासुम मोर है इनकी मिसमैनेजमेंट की वजह से यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की सप्लाई ख़त्म हो गई थी, उनके पास स्टॉक ख़त्म हो गया था जो आम आवाम को फैसिलिटेशन है। ये मशहूर है शोबाजियों में। इन्होंने पहले स्टॉक ख़त्म किया और फिर जो 100 गाड़ियाँ आप कह रहे हैं 100 गाड़ियों से आप 3.5 करोड़ आबादी को नहीं फैसिलिटेट कर सकते। ये वज़ीर आज़म इमरान खान का विजन था। उन्होंने यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर 860 रुपये पे आटा जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर दिया था। खैबर पख्तूनख्वा 2 किस्म की सब्सिडीज़ 1000+ यूटिलिटी स्टोर, हाँ 1000+ यूटिलिटी स्टोर्स और उसमें मेगा स्टोर्स भी थे। उसके कई प्रोग्रामात में हम भी गए बहुत ज़्यादा। हम जिस भी यूटिलिटी स्टोर में गए हमें कभी इस तरह की शिकायत मौसूल नहीं हुई जिस तरह की अभी आ रही थी। जिसको आई वॉश किया जा रहा है सिर्फ 100 ट्रकों के जो आप बात कर रहे हैं 100 ट्रक रोज़ाना अगवीरा लेगी यूटिलिटी स्टोर था और आगा देखो ज़रूरत न पूरा कई दादा कामरान बंगश साहब पहना हुआ सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस दुई मौका और सियासी दा टोल अर्स दा वफाक तरफ ना हम कीगी मरियम नवाज बीबी हम ट्वीट्स कई लगे आदा चमू खौर से वर्को शांगला के वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब वैना उकड़ा जिस बखपल जामेम खर से कम खुदग खैबर पख्तूनख्वा उलस तबा मगा रेड बांधे ओड़ा वर्कोम चिपा कम रेड बांधे पंजाब के मिलावी की ओड़ा खुशत देना नो रेड बंद मिलावी की सिंगा इंतहाई कम स्टॉक और दे वक्त के मुंगा मख के पदगे प्रोग्राम की खबर कड़ी जो त्रेशर शवे दे दगाजे के दे वक्त के उस गनम शता और दा हल दे चिदा गनम रो इस्तेमाली की और स्टॉक कमी की नबिया बाद खैबर पख्तूनख्वा से सूरत हाली दगा ग़िज़ाई किल्लत चकम खैबर पख्तूनख्वा के रवान दे ग्रानी यो खाता रवाना दा पेट्रोल की मतुन मखामख तकरीबन से 210 रुपये के खर्ची की लगे दे और विली की जी दिरिश नवाला तर 28 रुपये पूरे नूर बहम दा ग्रानी की और 15 जून तारीख वर्कड़े शवे दे नूर ग्रांड जोरा पारा नो आगा ग्रानी बहम राजी खैबर पख्तूनख्वा उलस बा सकई पेट्रोल ब खबर कहूँ अवल ब खबर कहूँ दा खैबर पख्तूनख्वा दा खुराक ज़रूरत
आखिर مونږ ته ضرورت څومره دی زمونږ دا خوراک ځای نه پوره کیږي او دې ځله زمونږ دغه فصل ولې متاثره شوی دی ولې چې ویل کیږي پروډکشن هم نه صرف خیبر پختونخوا پنجاب کې هم کم شوی دی هلته کې هر ارزان ملاویږي زمونږ ورونه دي زمونږ خویندې دي او زمونږ هم حق کیږي چې مونږ ته هماغه څه هر څه میلاو شي په دې به خبره کوو یو وړې شان دمې نه پس تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو مونږ خبره کوو لګیا یو خیبر پختونخوا ته چې کم دی وخت کې یو غذایي قلت خطره ده یا مونږ دا ویلی شو چې زمونږ د خوراک ضرورت نه پوره کیږي لګیا دی د هغې د وجه نه خیبر پختونخوا کې چې کم دی وخت کې یو مسله ده هغه راتلی شي د هغې حوالې سره خیبر پختونخوا چې کم دی وخت کې سیمه ده د اتره خبره چې هرې سیمې خپل خصوصیات دي د هغې خپلې فایدې وي او د خیبر پختونخوا دا فایده ده چې د خوا غریزه علاقه زیاته ده دلته کې فروټس زیات کیږي باغات دلته کې زیات دي هغې سره سره زموږ د اوبو هم ډېر زیات دی خو اوبه شته دی هغې نه موږ بجلي جوړو زموږ ضرورت زیاته جوړېږي لګیا ده موږ د کې ګیس دی تیل دي خو خوراک زیاتره پنجاب سره دی پنجاب سره نه ګیس شته نه بجلی شته نه ورسره تیل شته موږ د هغوی ضرورت پوره کوو هغوی زموږ ضرورت پوره کوي دې سیاست کې دننه آخر د خیبر پختونخوا ولس چرته ولاړ دی په دې به خبره کوو دې وخت کې موږ سره د پیښور زرعي یونیورسټۍ ډایرکټر پلانینګ اینڈ ډیولپمنٹ ډاکټر رضوان احمد صاحب موجود دی په خپله زرعي ماهر هم دی ډاکټر صاحب ډېره شکریه تاسو موږ له ټایم راکړه سر یو خو دا چې کوم دا خوراک یو قلت خبره کیږي لګیا ده که سیاسي نقطه نظر موږ یو سایډ ته کیدو او صرف بطور یو زرعي ماهر تاسو نه تپوس وکړو چې دا چې کوم خلک وایي چې روان وخت کې به خیبر پختونخوا ته غذایي قلت مخه وي یو خدشه شته چې بحران به وي الریډي بحران شروع دی اوړه ګران شوي دي تیل ګران شوي دي د خوراک دپاره چینی به ګرانېږي نو صورتحال خیبر پختونخوا ته په خپله څنګه ګورئ چې صوبه کې څه روان دي جی ډیره مهرباني ثانک یو ویری مچ جی ټول مخکې خو جی دا خبره کوم چې لکه پاکستان صرف واحد اسې ملک نه دی چې الته د غذایي قلت چې کم نه داغه ته موږ مخامخ یو دنیا کې اوورال چې تاسو ګورئ نو د غذایي قلت یو سامینه ده او بیا چې کوم زموږ په دې خطه کې چې کوم اوس یو وار شروع دی د یوکرین او د رشیا نو د هغې د وجې هم د فوډ سپلای او د هغه په چین باندې ډېر لوی اثر دی بیا چې موږ راشو او د خپل د ملک خبره کوو نو خپل ملک کې چې موږ وګورو نو هم د خوراک کمیش دی بیا چې تاسو ګورئ د هغې کې چې کوم مین وجوهات دي نو هغې کې تاسو ګورئ اوبه یو ډېر لوی کموډیټي ده اوبه لګیا دي کمیږي او موږ سره د هغې لپاره څه پراپر مینجمنټ نشته تاسو خبر وکړه د خپل د خیبر پختونخوا یا د زموږ د فوډ سکیورټي زه به دا ووایم چې لکه موږ وګورو نو موږ سره د ریسورسز څه کمی نشته موږ سره د هیومن کیپیټل څه کمی نشته موږ سره سکلز څه کمی نشته خو on the other hand که تاسو ګورئ نو زموږ لږ پراپر پلانینګ هم نشته که تاسو ګورئ نو زموږ د صوبې د 5.6 میلیون هکټر زموږ ټوټل ایریا ده په هغې کې صرف موږ 1.65 یعنی 1.65 میلیون هکټر باندې کلټیویشن کوو او په هغې کې که تاسو ګورئ نو تقریبا 1.08 میلیون هکټر داسې ایریا ده چې هغه کلچربل ویسټ لینډ ده هغه موږ ډیولپ کړه پراپرلی او په هغې باندې موږ خپل اګریکلچر ډیولپ کړه نو موږ به ډېر زر خوراک خود کفالت طرف ته لاړ شو دا زما یو جی ریکویسټ وي د حکومت او پلانینګ خلکو ته او اقوارو ته چې د اګریکلچر په کار د موږ خپل کم از کم خپل ضرورت په خپل پوره کولی شو دغه چې زما یو بل سجیشن بدای چې د وخت کې چې زمونږ په صوبه کې کتا سو غوړای نو پراپر لینډ یوز پلانینګ او زونینګ نشته تاسو به مونږ ټول دا ګور لګیایو چې زمونږ کم ډیر زرخیز اسمګی دي لګیا دي کنورټ کیږي ټوورډز کالونیز ټوورډز انډستریز روډونه پکې جوړیږي ډیولپمنٹ هم کیږي نو دا غي د وجې زمونږ چې کم ډیر اعلی اسمګی دي چې کم کې زمونږ غذایی ضرورت پوره کېدل تاسو ګوري غزمکو کې اوس دي نو هغه د سیمټو ځنګل کې جوړي د دې چې هیڅ څوک تاسو نه کوي نو کدا سي حل وي او موږ دغه خپل ډیر پروډکټیو ځمکې دغه سي پریخي وي او هغه ځمکو کې چې کم دي بلډینګونه جوړيږي نو چې ضروري خبره ده چې زموږ د خوراک چې کم باسکټ ته کمیږي لګیا دي جبکې بل لاس باندې مطلب دی چې موږ خپل هغه ریسورسز نه استعمالو موږ نور چې کم زمات څنګه تاسو کلچربل ویسټ لینډ موږ سره زیات پروت دی په کار چې هغه کې موږ زیات نه زیات انویسټمنټ وکړو هغه ویسټ لینډ د موږ پروډکټیو لینډ جوړول شي ډېر په اسانه جوړول شي چې ټیکنالوژي اویلیبل دي سر دا ته وایي چې ذکر وکړو چې موږ سره تقریبا 5.6 میلیون هکټر زموږ سره ځمکه شته نو موږ خو د هغې یو په 15 هم نه استعمالوي هم کم استعمالېږي دي چې کوم دا فنډ موږ خرچ کوو په
سبسیډي باندې مونږه د پنجاب نه غنم اخلو، مونږه د بهر ملک نه غنم اخلو او اربونو روپے لکه اوس پرون چې مونږ دا بریفینګ کته دا کمال بنگش صاحب مونږه 35 ارب روپے سبسیډي به ورکو د روان یو کال کې دننه. نو آیا دغه 35 ارب چې کوم سبسیډي ورکوي که دغه 35 ارب دوی دغه زرعي یا کسان لورګي کاشکار لورګي بخني اب جی ډیر ښه بلکې جزه باندې کې بل خبرو کوم زمونږ چې کوم ریسرچ ادارې دي هغه هم د وخت ډیر زیات نیډ د چې دغه ته پیسې ملاوي شي ریسرچ وکي او هغه د ورایټیز پروډوس کی چې کوم لږ مقدار په اوبو کې یا چې کوم موسم تم تبدیلیاں دي هغه ته چې کوم ریزिस्टेंस کوي ورایټیز چې هغه ډیولپ شي د وخت کې چې څنګه چې ماته واستوي دغه پیسې چې کوم روانه ده په سبسیډیز په شکل کې دا په کار د سر چې مونږ په خپل د ریسرچ محبوط دا ورکو چې هغه د ورایټیز ډیولپ کی د وخت کې تاسو ګورئ د موسم چې کوم تبدیلی ده دوی چې دونه نقصان کړی دی د الله او زمونږ موسم تقریبا خزا او بهار خو ختم کړ تاسو ګورئ یکدم یخنی راشي او یکدم ګرمي راشي او بیا چې کوم یکدم طوفانونه راشي او ټایفونز په شان دی او ټایفونز او هغه نه چې کوم زمونږ پروډکشن او زمونږ فصل چې کوم لګیدلی هغه هم ډیمیج شي. نو لکه دې کې چې زمونږ وایم چې ریسرچ ادارو تلک مضبوطیا پکار ده او زمونږ خپل پراپر پلانینګ پکار دی چې زمونږ سونه ریکوایرمنٹ دی د فود او هغه حساب سره چې موږ فود ډېر پاسانه پروډوس کولی شو دا ویرا چې لکه موږ ته د بهر د صوبونو سره امداد ټیک ده موږ سره ډیفیشنسي شته او موږ سره سفیشنسي مشته موږ په رایس کې چې کم یو نو موږ ډېر سفیشنت موږ په ټیک ده غنم کې سفیشنت نه خو رایس کې موږ سفیشنت نو وای نه چې موږ خپل ویټ چې کم دی په دې کې سلف سفیشنسي راولو خو ورایټیز ډیولپ کو او چې هغه علاقې چې کم کې موږ پوتنشل شته هغه علاقې د ډیولپ شي هغه علاقو کې چې کم دی موږ خپل چې کم زموږ بیروزګار زرعي ګریجویټس دي هغه ته د ازمکه ورکړي شي جی هغه کې دا کپاسټی شته چې هغه لړ شي او دا یو ماډل شته جی ما په خپل دا ماډل سټډي کړی دی په ایجپت کې مبارک پروجیکټ وته وی چې الته داسې لینډ چې کم دي چې کم غیر آبادی لینډز دي هغه چې اګریکلچر ګریجویټس ته ورکړي دي په 10 کال لیز باندې په 20 کال لیز باندې ورته لک فند ورکړي وته ویل چې ډیولپ کې او چې د وخت تر اوسه پورې نو ایجپت ته ټول دنیا نه لګیا دا سټر سپلای کیږي نیمون سپلای کیږي مالټي سپلای کیږي نو زه دا خبره کوم چې لکه دا پاسیبل دا موږ هم کولی شو او کدی کې لغونته د حکومت طرف نه یو پلانینګ پراپر پلانینګ وته نو سر چا د حکومت لاس نیولې دي تاسو څه غواړئ چې آیا حکومت دې طرف ته پام نشتا یا اغوی شارټ ټرم ګولز زیات ګوري چې دا ډېر وخت لګي وکاله لس کاله شل کاله مونږ ته خو بس لاره په خول دي سړک به پوخ کما ټیوبویل به جوړ کما سکول به جوړ کما او پای به ووټ واخلم حکومت چې لګیا د خپل طرف نه هغه کوشش کوي د وخت ډېر لوی ایمرجنسي پروګرامز په زموږ په د قبایلو کې شروع دي قبایلو مرج ایریاز وته وي مرج ډیسټریکټس آی کې ډېر لوی پروجیکټ شروع دي زموږ اوس کرنٹ چې کوم حکومت دی او په دې کې محب الله خان چې کوم زموږ منسٹر صاحب دی یا زموږ ډاکټر صاحب چې کوم سیکټری اګریکلچر دی دوی چې ډېر لوی مهنت کوي لګیا دي خو چې فندز کمی ده دا فندز کله ګوته نورم زیات شوي نو تاسو وګورئ چې ډېر زر موږ به زراعتو کې خود کفالت بم راشي موږ خپل کلچرل ویسټ لینډ بم پروډوس کو او چې بل طرف ته ماته واستوي چې کوم دا کلچرل ویسټ لینډ دی لکه دا ویسټ لینډ دې باندې موږ هیڅ نه کوو کدا موږ نور هیڅ نه کوو نو په دې باندې چې موږ خپل الیف کراپ چې کوم دی دا وایلډ الیف ډیر زیات کیږي او دا وایلډ الیف چې کوم دی په دې موږ گرافټینګ وکړو چې موږ خپل تر مسکم دا تیل ضرورت خو پوره کولی رضوان صاحب تاسو رضوان صاحب خپل دوا د شعبو سره لینک کې چې هغه زموږ بنیادی ضرورت دی تاسو ایجوکیشن سره هم لینک کې او تاسو اګریکلچر سره هم لینک کې او هر ځله عمده ګیله کېږي چې دا تعلیم ته تاسو فند ورکې زراعت ته فند ورکې نو دا نور مسلې به حل شي ګڼه چې دا دواړه شعبې چې کوم دی وخت کې مونږ انتهایی ځپلي دي انتهایی بالکل یو سایډ ته پرتی دي که دې شعبو باندې فوکس راشي د سړکونو تعمیر نه یا د بلډینګونو نه زیات فوکس په دې پکار دی بالکل چې تاسو خبره ټیک ده لږ فوکس پکار دی او یو ډیر خپل سټریټیجیک پلانینګ پکار دی وخت کې یو بل یو مسله ده چې دی وخت کې زمونږ د اګریکلچر کې چې کوم څونه محکمې دي لکه کاغه واټر منیجمنت دی کاغه سایل دی کاغه ایون هغه ایجوکیشن ده کاغه لایف سټاک دی کاغه فیشریز دی چې یو بل سره هم کوارډینیشن نشته بالکل دی یو بل کار نه دي خبر نو سر که داسې څه پروګرام جوړ شي چې دا خلک یو بل نه خبر وي او دی یو کنسرټډ ایفورت کوي او ریسرچ او پلانینګ جوائنٹ یو
प्लानिंग प्रोग्राम जोड़ किया और मुताबिक रवान शी ता बड़ी खई लेकिन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट उस रिसेंटली से कम फूड सिक्योरिटी और स्ट्रेटजी हम डेवलप करेगा अगर फूड सिक्योरिटी स्ट्रेटजी पकार दे आगे बाद अमल शी तो अगर अमल डॉक्यूमेंट को जोड़ दे और अमल पे निश्चित जी लो कदा डॉक्यूमेंट से कम जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स दी या समूह स्ट्रेटेजिक डॉक्यूमेंट्स दी अच्छी कम डेवलप शी हुई दी गवर्नमेंट अडॉप्ट करी दी कहा बाद जी ने अमल हो शो लो जी इंशाल्लाह उम्मीद है कि मुंग बखपल दा फूड डिफिशिएंसी से कमादा दा डेल पर आसान हम कंट्रोल कोली शो देर पर आसान कंट्रोल कोली शो और दे सारा सारा जी हमारे बल अर्ज बदाई की जमुंग से कम जिम्मेदारान होने दी दागिर पर जी अवेयरनेस ढेर जरूरी है आगे जी दी खबर आगे द दुनिया दे मसलों ना ज्यादा न खबरीगी बोले छे उस नन सवारी खपल एग्रीकल्चर के दोनों बिजी हुई चाहिए दर पता नहीं लगी दुनिया के सर आवान दी जबकि बल तरफ तक मुंगू गुरु जी फूड फ्यूल प्राइसेस लगिया दी रोज रोज ज्यादा की दागे वो जी फ्यूल ज्यादा की न ब्या दागे यो लोई असर से कम दे जमुंग बदे फूड सिक्योरिटी बादे राजी बोले कि ब्या बता तो हम बम ग्रांड मिलावीगी ब्या बचे कम दे सरे बम ग्रांड मिलावीगी ब्या बचे कम दे ट्रांसपोर्टेशन बम ग्रानी तो दैट टू फैक्टर्स जी दैट टू फैक्टर्स द कतल वाड़ी और गवर्नमेंट जमादा रिक्वेस्ट हुई चागी दे दैट टू महकमे के कमी द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट दी पयो टेबल के नहीं जी दी पयो टेबल के नहीं जानते दी एजेंडा जोड़ की और जी सिंसियरली दी जी आगा एरिया से टच की कम जमुंग रिक्वायरमेंट दे this sara sara ji my obal their important point which is again I want to emphasize zamung abadi ji lagya da roz roz zyati ki de da par ji de zaruri da jumga khpal de population bane hum la control ko de waqt jumga abadi ji ka mada sab de zyata rawana da ka tasu gore zamung par kalo ke gore ka khareo ke gore zum abadi de zyata da pad control nishta aw da kada abadi da se ve ki kam pakistan de waqt ji de wi ki 22 million mung yu करे जी 22 मिलियन या 22 करोड़ 220 मिलियन 220 नो मुंग जी 22 करोड़ कसान आबादी दा देनम जाता था जी दा एक्चुअल फिगर्स की करार ता सुबह पर जा देनम आबादी जाता था तो जी आखिर दा आबादी कम तरह रवाना था और फूड बम सोना प्रोड्यूस रिजवान दा पिंज काला जोड़ फिगर दे 2.4 पर रेशो मां जकमा इजाफा की लगिया दा कागो में देखो तकरीबन 24 करोड़ मूंग क्रॉस करे दे शुक्रिया डॉक्टर रिजवान अहमद साहब तासो मूंग सर डायरेक्टर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट ज़रई यूनिवर्सिटी पेशावर और वी सिंह जिक्र के ज़रूरत होम सेवा कीगी और प्रोडक्शन न सेवा कीगी चिकमा कलीदी खबर हुआ ये टोल बहस चिकमाई सरमंगाओ का अगर दादा हुकूमत पैसे लगई फंड्स हम लगी लग्या दे कम दी कडेर दी लगी लग्या दी हो लगी चरता योर डिपार्टमेंट द एग्रीकल्चर या जानला विंग्स दी द वाटर फाउंड मैनेजमेंट जानला डायरेक्टरेट ते फिशरीज जानला नास्ते लाइफ स्टॉक जानला नास्ते एग्रीकल्चर जानला नास्ते गुंडी और जै के नवा चाहिए खपलों के स खबर कई और सदावी प्लानिंग दे खपलों के प्लानिंग दावी निश्ता दे दायो जै कोलवाड़ी दगे खुराक बुनियाद हर चा ज़रूरत ओढ़ दी द ओढ़ो सूरत हाल बा खैबर पख्तूनख्वा के सदे ये ओड़े शंद मेरा पस सबोराम की अजल ब्याह हर कले वायु और सिंगमूंग खबर अकू लग्या यू खैबर पख्तूनख्वा के द ग़िज़ाई किल्लत या द खुराक कमी हवाले सरा नो द आगे या डेर गट फैक्टर चदे अगा गनम हम दी और खैबर पख्तूनख्वा तखपल ज़रूरत मुताबिक गनम न जोड़ई या न प्रोड्यूस कई नो ब्या मूंगा पंजाब ता वफाक ता पास्को ता और ब्या नूर मुल्कुन ता गुरु चावी द मूंगा दोनों गनम राखी च द मूंगा कार पागे बांधे चलेगी खो दगा गनम अल्तना बंदी और आगा गनम बंदे दो द वजना द खैबर पख्तूनख्वा ज़्यातरा चकम दे वक्त के फ्लोर मिल्स दी आगा बंद शिवी दी और वेली की जा 200 न ज़्यातु और उस आगा सरा पासा अव्या मिलूना पात दी मतलब चे द्रेव के 2 मिलूना बंदी और यो मिल कार कई और आगे हम यारा दा खदशा दा चागा हम बंद शी द खैबर पख्तूनख्वा कम फ्लोर मिल्स एसोसिएशन दे अगवी हुकूमत ता द यो हफ्ते टाइम वर्क करो यो हफ्ता के दन न दे तासो जमुंग द पारा गमो के मुंग द गनम रा के चमुंग द मिलूना उचलो क गनम नी नो ब्या बाइना पास मुंग पल लामल मखे तरड़ू हो दे वक्त की सूरत हाल सदे वले च विली की गनम हम ग्रानी की लग्या दी कम गनम शता कम गनम बा 13 काल प दगे रजो के प 2 और प 30 सवा बांधे 50 किलो बोरेवा अगर नन नसर से उड़ान दे 3500 और 3600 रुपए वा उस सूरत हाल से दे पाए बॉम खबर रखूँ दे वक्त की मूंग सरा नईम भट्ट साहब मौजूद दे सर बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया भट्ट साहब एक तो ये कि जो गंदम मौजूद है उसका क्या सूरत हाल है उसका रेट क्या चल रहा है और जो आपने अल्टीमेटम दिया था 1 हफ्ते का उसका कोई पेशरफ्त हुई उस हवाले से मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने इस प्रोग्राम में हमें लिया मशरक टीवी वाला का आपका भी बात यह है कि पाकिस्तान में इस वक्त गंदम की कोई कमी नहीं है तो गवर्नमेंट सेक्टर में भी गंदम पड़ी हुई है और प्राइवेट सेक्टर पंजाब में भी है लेकिन उसके बावजूद
तो पंजाब हुकूमत ने जो पाबंदियां लगाई हुई हैं उसकी वजह से गंदम यहाँ आना मुश्किल हो गई है। जगह जगह गाड़ियां पकड़ते हैं, जो कोई गाड़ी निकलते है उसको 50-60 हज़ार रुपये लोग बता देते हैं इन चेक पोस्टों पे, वो गाड़ियां लाते हैं। अगर ये पाबंदी खत्म कर दें, ये गंदम जो है तकरीबन 8-7,100 रुपये में हम खरीदिए 100 kg, ये गंदम जो है 6,500 और 6,000 के दरमियान चलनी शुरू हो जाएगी। जब ये कम होगा 1000 भी तो 200 रुपया थैले में कमी आ जाएगी। अगर ये आटे पे पाबंदी, आटे की गाड़ियां जो आती हैं ये पकड़ दकड़ की वजह से किराया भी ज्यादा लगता है, साथ ही जो है आटे के ऊपर भी 50-60 हज़ार रुपया लोग खर्च करते हैं, तो पंजाब पेशावर में आटे की कमी हो गई है। जब इतनी महंगी गंदम आएगी तो पेशावर में 1600 रुपया रेट आटे का चल रहा है। 1600 रुपए 20 किलो बैग, 20 किलो बैग चल रहा है जी। क्योंकि जब आप 7300 रुपए की 7100 की गंदम लेंगे, ये तो खाली जो है 1400 रुपए की तो खाली गंदम हो जाती है, कुछ ऊपर 1400 पर 1 से 20 रुपए की खाली गंदम पड़ जाती है। आप इसमें ग्राइंडिंग चार्जेस डालेंगे, फिर दुकानदार उससे किराया देगा तो यहाँ तक पहुँच जाता है। पंजाब से जो आटा आता है उसके भी ये जो प्राइवेट सेक्टर, हम जो जैसे सरकारी आटा नहीं मांगते, सरकारी गंदम नहीं मांगते, हम इन्हें कहते हैं मेहरबानी करें जो प्राइवेट मंडियों की गंदम हम तो वो खरीदते हैं, जो प्राइवेट पंजाब के लोग ग्राइंडिंग करते हैं वो आटा हम खरीदते हैं। सरकारी आटा आप जिसको मर्जी देते हैं, वो मिलों वाले हैं, हुकूमत है जिसको मर्जी दे। लेकिन बस किसमें ये है कि हमारा शुगर डेफिशिएंट है, हम सदियों से जब पाकिस्तान बंदा है पंजाब के मुँह में मेहनत रहते हैं, लेकिन इस मरतबा हम ये वज़ीर आज़म साहब को कहते हैं ये पाबंदियाँ ख़त्म कर दें तो आटा सस्ता हो जाएगा। जब तक ये पाबंदियाँ आप ख़त्म नहीं करेंगे ये दिन पर दिन महंगा हो जाएगा, और KPK की आवाम जो है इस महंगा आटा खाने पे मजबूर होगी। अच्छा भट्ट साहब, जब ये कटाई होती है तो पंजाब में जब वहाँ पे किसान अपना काश्तकार अपना गंदम बेचते हैं, तो क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग उसको खरीदें? वहाँ का प्राइवेट बंदा खरीद रहा है तो क्या खैबर पख्तूनख्वा के पास की सहूलत नहीं है? नहीं ना जी, ये उस वक्त भी हमें नहीं खरीदने देते ना। जब ये पाबंदियां लगा दे तो हम मंडी से कैसे खरीदेंगे? आज भी जो गद्दियां हम खरीदते हैं ये तो मंडियों में जो गंदम आती है जिम्मेदार की, उससे हम खरीदते हैं, मंडी के ब्रोकर से खरीदते हैं, वहां से लोडिंग होती है हमारे पास। जब ये सीजन आता है तो उस वक्त भी ये पाबंदियां लगा देते हैं, एक जिले से जिले पे लगा देती हैं, शहर टू शहर लगा देते हैं, कई चेक पोस्टें इन्होंने बनाई होती हैं, तो KPK आना तो मुश्किल हो जाता है। और सर ये जो आपने एक हफ्ते का अल्टीमेटम दिया है उसका क्या बना? देखिए हमने KPK हुकूमत ने के पास भी गंदम नहीं है, कम है। अभी इन्होंने पंजाब पास्को से 2 लाख टन दी है, उन्होंने इसके साथ वादा किया है कि पास्को फेडरल गवर्नमेंट के इदारे पास्को ने हम आपको 10 लाख टन देंगे जी। 2 लाख का इन्होंने MOU कर लिया है, उसकी लोडिंग शुरू हो गई है, गंदम आनी शुरू हो गई है। सही। पंजाब ने 2 लाख टन की वादा किया था, वो भी इंशाल्लाह अगले हफ्ते शुरू हो जाएगी। सही। हमने इनको 10 तारीख का अल्टीमेटम दिया था, कल ने डायरेक्टर फूड से मीटिंग की थी, उसने हमें ये कहा कि इंशाल्लाह मैं कोशिश करता हूँ कि 10 तारीख तक या 10 तारीख में आप 5 दिन मुझे और दे दें, हम कोटा शुरू कर देते हैं। वो ये भी कोशिश कर रहे हैं कि पंजाब से पाबंदियाँ ख़त्म करा दें। जब ये पाबंदियाँ ख़त्म हो जाएंगी, ये कोटा रिलीज कर देंगे तो बाजार में आटे की फरवानी भी हो जाएगी और सस्ता भी हो जाएगा। सही, मतलब आप ये कह रहे हैं कि आइंदा अगले हफ्ते 10 दिन के अंदर खैबर पख्तूनख्वा में 4 लाख टन गंदम जो है वो आना शुरू हो जाएगी इंशाल्लाह। ये आएगी तो इनके पास 12 लाख टन, क्योंकि पास्को ने इनके साथ 10 लाख का नुमाइंदा किया है, 2 लाख टन का पंजाब ने किया हुआ है जी। लेकिन जो लोडिंग शुरू हो गई है उसमें 2 लाख टन की लोडिंग पास्को से शुरू होगी और पंजाब वालों के साथ भी इन्होंने MOU कर लिया है, हो सकता है कि 2-4 दिन बाद ये भी शुरू हो जाए। सही। अच्छा सर, ये जो गंदम आ रही है, जैसे आपने कहा कि 7100 रुपए की 100 किलो बोरी मिल रही है, 3550 रुपए का 50 किलो का जो बैग मिल रहा है, तो ये जो मिडिल मैन है, क्योंकि काश्तकार को तो फायदा नहीं हो रहा, उसने तो अपनी जो गंदम है वो 2200 और 23 रुपए का 50 किलो की बोरी बेची है, तो ये मिडिल मैन बीच में क्यों इतना जो है वो मजबूत हो गया? देखिए 2 चीजें होती है, एक जिम्मेदार ऐसा होता है जो फसल जैसे ही वो हार्वेस्टेड करता है उधर ही उसकी जो है थ्रेशिंग करता है, तो वहीं से गंदम उठा के मंडियों में भेज जाता है, वो तो 2200 में बिक जाती है जी। जो जिम्मेदार गंदम अपने घरों को ले जाता है या उनसे जो ट्रेडर खरीद लेता है फिर वो मार्केट वैल्यू के मुताबिक बेचता है। आज जिम्मेदार की गंदम जो आती है वो बाजार की वैल्यू के मुताबिक बिकती है, जिम्मेदार फिर सस्ती नहीं बेचता सर।
वो बाजार रेट देगा। हमें मकसद ये है कि जो पाबंदियां जो पंजाब से लगी हैं, यहाँ न लगी होती तो 6,000 से 6,500 से ऊपर गंदम नहीं जानी थी। इन्होंने पाबंदियों की वजह से ये हमारे लिए परेशानी बनी हुई है। आज मैं आपकी वसासत वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से ये दरख्वास्त करूंगा कि पूरे पाकिस्तान का बहरान एक ही सूरत खत्म होगा कि आप आटे और गंदम की तमाम पाबंदियां खत्म कर दें। अच्छा सर, ये जो आप कह रहे हैं कि 4 लाख टन और फिर कुल 12 लाख टन गंदम आएगी, तो क्या उम्मीद है कि ये जो 1600 रुपए का 20 किलो बैग मिल रहा है ये सस्ता होगा? देखिए, ये तो गवर्नमेंट अब के पीछे भी है, फेडरल गवर्नमेंट भी है, सूबाई हुकूमत भी है पंजाब की, इन्होंने इस पे सब्सिडी दे रहे हैं। इन्होंने जो हमें बताया ये कहा कि हम 980 रुपए का आटा देंगे, बाजार में बिकेगा। जो कोटा ये इशू करेंगे वो आटे का रेट बाजार में 980 रुपए का होगा। सही। जो आटा मुझे प्राइवेट सेक्टर से गंदम आएगी उसका रेट अपना होगा। तो सर आपको एक बैग कितने का पड़ता है? हमें जो बैग जो पड़ रहा है इस वक्त पंजाब से जो आ रहा है 7100 रुपए में 100 केजी गंदम आ रही है। नहीं सर, मैं जो कह रहा हूँ ये 20 किलो बैग जो बाहर बिकता है, जो कि आपने कहा 980 रुपए गवर्नमेंट कहती है हम बेचेंगे, तो ये जब फ्लोर मिल से निकलता है तो उन्हें कितने का पड़ता है? ये हमें जी जिस वक्त देंगे तो इसमें एक सिस्टम बना हुआ है। जी जी। सिस्टम ये है कि जो गंदम का रेट होगा, जो रेट ये बकान देखो, हुकूमत को तो ये गंदम महंगी पड़ी हुई है। बिल्कुल बिल्कुल। जब ये रेट निकालेंगे तो इसके ऊपर ये डालते हैं, जो रेट होता है उसके ऊपर 500 रुपया बोरी ग्राइंडिंग का, 100 रुपया थैला ग्राइंडिंग डालते हैं। जी जी। 100 रुपया वो डालेंगे, उसके साथ गंदम का रेट, तो ये बाजार में बेचेंगे इसको। ये रेट जो है हमारे फूड डिपार्टमेंट मुकर्रर करती है। सही। जब इन्होंने रेट देना है, गंदम का रेट देंगे, उसके ऊपर 100 रुपया ग्राइंडिंग चार्ज डालेंगे, ये रेट इनका निकल आएगा। तो मतलब सर आप ये कह रहे हैं कि जो अभी गंदम आ रही है इसके बावजूद रेट कम होने का चांस कम है, 1600 के करीब ही चलेगा? 16 प्राइवेट चलेगा। सरकार जब इशू करेगी तो उसका आटा तो आपको 980 में मिलेगा, लेकिन जो गंदम प्राइवेट आनी है ये पाबंदियां खत्म कर दें पंजाब से गंदम और आटे की, ये बाजार में ये जो थोड़ा आपको जो 1 हफ्ते नहीं 15 दिन के अंदर अंदर 1400 से नीचे मिलेगा। अगर प्राइवेट गंदम आएगी तभी ये रेट गिरेगा, वरना सरकारी रेट से गिरने वाला नहीं। खत्म होंगी पाबंदियां खत्म कर दें, जो 1 हफ्ते में गिर जाएगा। सही। हम आपकी वज़ारत वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को कहते हैं फिर आइन की कानून की पासदारी करते हुए पार्टी का 158 के तहत फूड पे कोई पाबंदी फिर पंजाब से ये पाबंदियां खत्म करें ताकि पूरे मुल्क की अमन मुराफत जारी शारी हो जाएगी। सही। बहुत बहुत शुक्रिया नईम भट्ट साहब, आप हमारे साथ थे। उसी ऐसी करो कुछ अलता पाबंदियां दी का हुकूमत दागा गनम रोमड़ी ब्या बहुम दे के रेट न रागुर्दीगी, रेट बहुम दगा से चलेगी वले चे पाबंदियां दी और दमग ज़रूरत मुताबिक गंदम मुंगसरा गनम मुंगसरा आगसी निश्ता सोमरची मुंगता पकारदा ये बड़ा शान दमाग लू और ब्या मुंग खबर कहूँ चिकम नवे फसल रवान दे द चीनो हवाले सरा दे वक्त के मुंग गनी फसल दे अगे तस मुश्किलात थी बोले चिकरा द गनमो फसल त मुश्किलात टोड़स्तर के पटकड़े वे और दा हल दे जका उस खबर कहूँ चरावान फसल द पारा सोक न सोक जान तैयार की बड़े छंद मैंने पार कले वायु मुंग खबर कहूँ लग गया यू कमचे दे वक्त के मुंगता या खैबर पुख्तनख्वा था या देसी में था कमचे द खुराक कमे या ख़तरा दा और टोलो न ज़्यादा मुंगा तमा आगा द ज़मींदार न कहूँ द किसान न कहूँ द काश्तकार न कहूँ अगर मुंग सहूलत न वर कहूँ फैसिलिटीज़ न वर कहूँ होतमा उमदा आगा न दा और आगा ज़मींदार हर वक्त जाड़ी चे माता जमा बुनियादी ज़रूरत खुराका चे दस्ता द पारा स्ता रखेटे गम कम दे वक्त के मुंग सरा रिजवान अहमद रिजवान साहब मौजूद दे। रिजवान साहब द किसान बोर्ड खैबर पुख्तनख्वा सदर दे। सर शुक्रिया तासमुला टाइम लगा रिजवान साहब दगा द गनमो काश तो आगा वक्त के हम सरा नवा और चिकम ज़रूरत हो काश्तकार था अगर न मिलावे द उस वेली की चिकम द गनी फसल दे आगे द पारा हम बुनियादी ज़रूरत सामान निश्ता दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिजवानुल्लाह द सदर किसान बोर्ड खैबर पख्तूनख्वा द उस्ताद फ़हीम साहब और द मशरिक टीवी ډیر زیاته शुक्रिया ادا کوم چې هغوی ذمہدار ته د خپل خبرې کولو موقع تاسو ورکړله. جی جی څنګه تاسو وی چې کله په د غنمو د فصل کرونده په اکتوبر کې سٹارټ شو نو دا اوریا خاورا په اکتوبر کې شارټ شو او دا خاورا چې کم قیمت سرکاري تور 1830 او دا خاورا په 3000 او د 3000 اباو اور پرایس باندې ملاوي دله
نو په هغه وخت کې موږ د فیډرل منسټر فخر امام سره ملاقات وکړو صوبایي حکومت ته توجه ورکړه خو لکه هیڅ د زمیندار ته د خپل حق میلاو نه شو د سرکاري ریټ باندې هغوی ته خاوره میلاو نه شوه نو د هغې په وجه سره تاسو وکتل چې په خیبر پښتونخوا کې هم او ورسره په پنجاب کې مو دې وجې نه د غنمو پیداوار ډېر کمی راغی ځکه چې ضرورت مطابق خلکو خاوره وانه چوله نو اوس جی زما بل درخواست دا دی چې څنګه چې تاسو ته علم دی چې د پېښور ویلي او مردان ویلي کې د خلک دې وخت کې ګنې جدي دي او نقطور فصل دی او په دې موسم کې خلک ګنو ته اوریا خاور استعمالوي هغه خاوره اوس بیا دوباره د اوریا خاور د مارکیټ نه لاړه او بل طرف ته چې موږ د اګریکلچر ډپارټمنټ نه او د فرټیلایزر کارخانو د منیجر نه یا کمپنونو معلومات واغستل ناوی چې خاوره ریګولر ډیلرز ته روانه ده خو فزیکلی هغه خاوره په مارکیټ کې موجود نه ده هغه سمګل کیږي د ریټ لپاره افغانستان ته نور ځنی ته ځي زیات افغانستان ته روانه ده نور ازلاو ته ځي او دوی د ریټ د زمیندار ضرورت ته ګوري چې د وخت زمیندار ضرورت سیوا دي نو دوی دا خاوره ستور کی چې زمیندار دي ته مجبور کی چې هغه 1834 په ځای باندې هغه په 3000 باندې د خاوره والی نو بهرحال موږ په دې باندې د انتظامی سره بار ملاقاتونه وشو نو موږ رضوان صاحب تاسو څنګه ذکر وکړ چې کله د غنمو دغه فصلونو هغه وخت کې هم دغه فرټیلایزر یا دغه سره غیبه وه د هغې اثر څه پرېوته او که اوس دغه سره نه میلاویږي نو اوس به څه اثر وي ما جی وی چې هغه وخت کې لکه چې خاوره میلاو نشو غنمو ته پر وخت خاوره اوریا میلاو نشو نو د غنمو پیداوار ډیر زیات کم راغی زموږ په صوبه کې دغه په وجه سره کم راغی په پنجاب کې هم کم راغی اوس کو د پرس کا د غنی نقدور فصل د زموږ دوانو ویلو دینه ګوړه پیدا کیږي نو دې سره به د غنی په پیداوار باندې ډیر زیات منفي اثر ورځيږي او سره د تاسو په علم کې دا خبره راولم چې زموږ په پېښور ویلي او په مردان ویلي کې بهترین جوار کیږي تقریبا په دوه ډیویژنز کې 150 ایکر ځمکه باندې جوار کاشت کیږي او دا غینه په ټنونو لکه جوار پیدا کیږي چې هغه زمونږ په خوراک کې استعمالېږي او په پولټری صنعت کې او داسې په نور صنعت کې هغه استعمالېږي نو دا غي کاشم د جون نه تر د اگست پورې دی او دا خارم په دې موسم کې شارټ شو نو دا غي باندې په جوار په کاش باندې او دا غي په پیداوار باندې ډیر زیات منفي اثر ورځيږي نو موږ د صوبایي حکومت وزیر اعلی د چیف سیکریټری دا مطالبه کوو چې د انتظامی په علم کې دا ارڅشته دي دا خار پرتره خو او ستوره ویر هاوس کې پرتره خو چې هغه چاپی ولګي او دا ممکن کی چې دا خار مارکیټ ته راوباسي او زمیندار ته په صحیح د دې وخت کې ریټ څه دی سرکاري ریټ څه دی او مارکیټ کې په کم ریټ ملاويږي کله دا ډیره ده سرکاري ریټ جی دا اوس د حکومت چراغ جانوي زم نوټیفائی کو 1830 روپے یوریا قیمت کی بوری او په مارکیټ کې دا خاوره په 2800-2700 باندې ملاويږي په 3000 ملاويږي او په سرکاري باندې ځکه نه ملاوي کو پرس کماته هم سرکاري باندې راکا نه راکې او ورته په 2800 باندې سوکراشي ورکي دیو کې انتظامی ته پکاري چې دا دکان ډیلر چې کوم خاوره تراشي پرس کوریا کمپنینا موږ انتظامی ته وځي تاسو دا ریکارډ چې دا خاوره فزیکلی د خرڅ کړو او چاله ورکړه دا ریکارډ ته جوړ کیږي کوم زمیندار ته ورکړه شناختی کارت دی دا موبایل نمبر دی کی خبره ختم شو دوباره موږ دا د حکومت نه مطالبه کوو او سره دې دوه خبره کوم چې هغه د زمیندار غټه مسله ده چې دی وخت کې تاسو ته علم دی چې په غنیلا اوس خلک کری او زمونږه منډیانو ته د پنجاب نه کیمیکل ګوړه راځي هغه ګوړه درادل روانه ده دغه په هغه ګوړه کیمیکل ګوړه د صحت لپاره مضر ده اور سره دلته چې کوم زموږ د ګوړې اصل قیمت ته اصل زمیندار دی هغه ډیر زیات متاثر کړی دی او د ګوړې چې کوم قیمت دلته اوس ډاون شوی دی په لکه چې کوم سیزن په آغاز کې ګوړې قیمت 18000 او 20000 سټوا نن هغه ګوړه دلته په 10000 ده نو زمیندار ته دغه ډیر نقصان دی موږ د صوبایي حکومت نه مطالبه کوو چې د اټک نه دی پابندي ولې نه کولای چې کوم ګوړه راځي د پنجاب نه دا 2 نمبر چې دا بند کړي بالکل ډېر شکریہ رضوان الله صاحب تاسو موږ له ټایم راکو څنګه یې ذکر وکړ چې التنه د کیمیکل ګوړه راځي مطلب هغه کې اس قسمه سخواګنی وي دا چې کوم زمونږه غنې دی پاغه باندې دا ټولې غاڼې چلیږي او ګوړه جوړیږي نو هغه تازه ګوړه وي او هغه بالکل خالص وي التنه کیمیکل راځي هغه نه رابري دي هغه یې سار کړی خو کیمیکل والا ګوړه دغه پنجاب نه راځي
ساجيبه ته حساب دی کا غوي خپل ضرورت ته ګورو نو بیا کیمیکل ولر اپریک دی او مونږ ولر اپریک دو زمونږه هم سو فود ډپارټمنټ شتا او کنه سندازه نه کیږي که فود ډپارټمنټ شتا ولکار دا غوي هم جوړیږي بیا دغه فرټیلایزر یا دغه سره یا دغه چې کوم ډي پی دا د ضرورت چي دی دا پورا کول ضلعي انتظامیه چرته ده دا غوي هم ذمہواری ده او د اګریکلچر ډپارټمنټ هم دغه ذمہواری ده چې هغه په دغه فیصلو باندې عمل درآمد وکړي چې دا 1500 ده نو 1500 هی ملاوي دل پکار دي په 3000 باندې نه دي ملاوي دل پکار پروګرام وخت ختم دي جات راکې